बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूअर्स, आज हम लिटरेचर 24 में इडिपस रेक्स के कैरेक्टर के बारे में बात करेंगे। आज हमारा इडिपस रेक्स का दूसरा लेसन। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबाएं। आप बहुत से चैनल सब्सक्राइब करते होंगे। इस चैनल को सब्सक्राइब करने से आपकी किसी बच्चे, बहन या किसी दोस्त का फायदा होगा, तो आपसे गुजारिश है कि काइंडली चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। आज हम कैरेक्टर के बारे में बात करेंगे। कैरेक्टर में सबसे पहले हम प्लेसेस का जिक्र करेंगे। प्लेसेस ये एंशियंट ग्रीस, कदीम यूनान के मशहूर शहर थीब्स, कोरिंथ, डेल्फाई और माउंट सितरान, इनका जिक्र होगा। थीब्स एक मशहूर शहर था। इसके अलावा कोरिंथ, डेल्फाई इसका रिलीजियस सेंटर था, जहां पर गॉड अपोलो और उनका ओरेकल बना हुआ था, जहां पर लोग मसाइल हल कराने के लिए उधर जाते थे। माउंट सितरान, जहां पर मुख्तलिफ किस्म के चरवाहे जानवर लेके आते थे और उधर चराते थे। थीब्स पर किंग लाइस और क्वीन जोकेस्टा ये हुक्मरान थे वहां के, और इनके यहाँ एक बच्चे की पैदाइश होने वाली थी। ये बड़े खुश थे कि एक नजूमी इनको बताता है कि आपके यहाँ जो बच्चे पैदा होगा वो वालिद को कत्ल करके अपनी वालदा से शादी कर लेगा। ये बात इनको बड़ा परेशान करती है और ये फैसला करते हैं कि इस पैदा होने वाले बच्चे को कत्ल किया जाए। चूंकि जो ही ये बच्चा पैदा होता है, जो केस्टा उनकी एंकल पिन करके एक शेफर्ड के हवाले करके कर देता है कि इसको माउंट सितरान जाकर कत्ल कर, लेकिन शेफर्ड उधर जाकर इनको कत्ल नहीं करता और इस बच्चे को उधर कोरिंथियन शेफर्ड के हवाले कर। इसके अलावा कोरिंथ में किंग पॉलिबस और क्वीन मेरोपी वो हुक्मरान थे और इनके यहाँ कोई बच्चा नहीं। तो जब तीबन शेफर्ड इस बच्चे को कोरिंथियन शेफर्ड के हवाले कर लेता है, तो वो अपनी किंगडम यानी कोरिंथ इसको ले जाकर इसको बादशाह और क्वीन के हवाले कर लेता है। चूंकि वो खुद इसको पाल नहीं कर सकता और वो पाल नहीं सकता, तो वो उनके हवाले कर देता है और उसका नाम इडिपस उनके एंकल की वजह से, क्योंकि उसके एंकल बंधे हुए होते हैं, तो उसकी वजह से उसके पाँव में स्वलन हो जाती है और उसका नाम इडिपस रखा जाता है। इस वजह से उसका नाम इडिपस पड़ जाता है। अब ये बच्चा इधर बड़ा होता है किंग पॉलिबस और क्वीन मेरोपी के यहाँ, और जब ये बच्चा बड़ा हो जाता है तो उसको बताया जाता है कि आप इनके रियल यानी बायोलॉजिकल बच्चे नहीं हैं, बल्कि एडॉप्टेड सन। अब वो डेल्फाई की तरफ जाता है, और डेल्फाई में हमने जैसे पिछली वीडियो में जिक्र किया है कि किस तरह उनका अपने वालिद रियल फादर किंग लाइस के साथ वास्ता पड़ता है और वो उनको कत्ल करके थीब्स की तरफ रवाना हो जाता है और थीब्स में फिर स्फिंक्स को कत्ल करता है, जो कि एक चुड़ैल होती है और लोगों को कत्ल कर रही होती है, और इसी रिवार्ड के तौर पर उनको थीब्स का बादशाह बनाया जाता है। अब जब थीब्स का बादशाह बन जाता है तो किंग लाइस चूंकि इसने मार दिया होता है, लेकिन उधर थीबन्स को ये पता नहीं होता। अब क्वीन जोकेस्टा और इडिपस की शादी हो जाती। ये शादी 18-20 साल कायम रहती है और उनके यहाँ 4 बच्चों की पैदाइश हुई। एंटिगनी, इस्मी, एटोडस और पॉलिनिसेस, ये उनके यहाँ बच्चे होते हैं। इनका जिक्र होगा, ये भी कैरेक्टर है। इसके अलावा जोकेस्टा का भाई क्रियोन और उसकी बीवी यूरिडिस, इसके अलावा टाइरिसियस जो कि ब्लाइंड प्रॉफिट होता है यानी नजूमी होता है और ये प्रोफेसिस बता रहा होता है। कोरस का जिक्र होगा, प्रीस्ट जो उसका रिलीजियस यानी प्रीस्ट जो उसका रिलीजियस रहनुमा होता है। स्फिंक्स का जिक्र होगा, जिसको एक चुड़ैल होती है जिसको इडिपस कत्ल कर देता है, मार देता है। ये उनमें कुछ नुमाया एक्टर होंगे। इसके अलावा स्टेज ड्रामा, चूंकि ये ड्रामा 5th सेंचुरी कबल मसीह में था और उस वक्त ये ड्रामे स्टेज पर परफॉर्म होते थे, तो उसके लिए कुछ चीजें जो आपके लिए जानना जरूरी होता था। एक्टर्स होते थे, यानी ड्रामा जब स्टेज पर परफॉर्म कर रहे होते थे तो एक्टर्स होते थे, कोरस होता था, सुपरनिम्नस होते थे और म्यूजिशियन होते थे। यानी 4 किस्म के लोग स्टेज पर आते थे। म्यूजिशियन आप जानते हैं, जो वो बैकग्राउंड में म्यूजिक वगैरह बजा रहे होते थे। इसके अलावा एक्टर्स सारे मेल होते थे और उस वक्त कोई भी फीमेल एक्टर नहीं होते थे, यानी सिर्फ मेल ये परफॉर्म कर रहे होते थे। चाहे फीमेल का कैरेक्टर होता था चाहे मेल का कैरेक्टर, सारे मेल ही कैरेक्टर परफॉर्म कर रहे होते थे। एट ए टाइम 3 बंदे जो थे वो स्टेज पर आते थे, और यानी वो एक्शन जो परफॉर्मर के लिए होते थे वो 3 बंदे एट अ टाइम होते थे।
اور ایک ہی ایکٹر مختلف قسم کے رولز پلے کر رہا ہوتا تھا، یعنی مختلف قسم کے ایکٹنگ کر رہا ہوتا تھا. ایکٹر ایک ہوتا تھا لیکن رول مختلف قسم کے ہوتے تھے. اور وہ کس طرح چینج کر رہا ہوتا تھا؟ ماسک پہ. کسی بھی پلے میں ایک پرنسپل ایکٹر ہوتا تھا، نمایاں، جس کو آج کل بھی جس طرح ہوتا ہے، یعنی کوئی ہیرو ہوتا ہے جس کے ارد گرد فلم یا ڈرامہ گھوم رہا ہوتا ہے. اور وہی چونکہ اس وقت ایڈیپس ریکس بھی ٹریجڈی تھی، وہی پر اس وقت زیادہ تر ٹریجڈی پیش کی جاتی تھی. تو وہ جو بیسٹ پرنسپل ایکٹر ہوتا تھا اس کو ٹریجک ہیرو یا ٹریجک ایکٹر کے طور پر پیش کیا جاتا تھا، اور وہی یعنی مین کردار ادا کرتا تھا. ماسک، یہ ایکٹر ماسک پہن رہے ہوتے تھے، اور ماسک کا فائدہ یہ ہوتا تھا کہ وہ جلدی جلدی چینج کرتے تھے اپنی رول کو. یہ پوری سر اور یعنی بال سمیت سر کو اور چہرے کو اس سے کور کرتے تھے. فنکشن جو ماسک کا ہوتا تھا وہ انہیں رول چینج کرنے کے لیے، چونکہ ایک ایکٹر مختلف قسم کے رول پلے کر رہا ہوتا تھا، تو وہ مختلف قسم کے ماسک پہن کر وہ رول پرفارم کر رہا ہوتا تھا. جیسے پہلے ذکر ہو چکا ہے کہ صرف میل ایکٹر ہوتے تھے، فیمیل کی ایکٹنگ بھی میل ہی کر رہے ہوتے تھے، اور ایک ایکٹر مختلف قسم کے رول پرفارم کر رہا ہوتا تھا. سیکنڈ نمبر پہ آ جاتا ہے کورس. کورس یعنی گانا گانے والے ہوتے تھے، اور یہ 15 بندوں پر مشتمل ہوتے تھے. اس میں ذکر آتا ہے اسٹرافی اور اینٹی اسٹرافی، یعنی جب وہ سٹیج پر ایک سائڈ سے دوسری سائڈ پہ جاتے تھے تو اس کو اسٹرافی کہتے تھے، اور واپس آتے تھے تو اینٹی اسٹرافی. اور یہ 15 بندوں پر مشتمل ہوتا تھا، اور ان کو جس طرح لیڈز تیار کیے جاتے تھے یہ بھی تیار کیے جاتے تھے. اس کا ایک مین ہیڈ ہوتا تھا جس کو کوریکس بولتے تھے، اور وہ کوئی ویلتھی سٹیزن ہوتا تھا، اور وہ اس 15 بندوں کی پرفارمنس تیار کرتا تھا. اور یہ بیک گراؤنڈ کے جو واقعات ہوئے ہوتے تھے یا جو کچھ ہونے والا ہے وہ ان کو گانے کی شکل میں بتاتے تھے. سیکنڈ ہوتا تھا سپر نمبرز. کوئی بھی پیڈ ایکٹر ہوتا تھا، یعنی جو کراؤڈ ہوتا تھا اس میں سے اگر کوئی پیمنٹ کر کے آنا چاہتا تھا سٹیج پہ تو وہ پیمنٹ کرتا تھا، اور اس طرح وہ سٹیج پہ آتا تھا. یعنی اس کا بیسک رول نہیں ہوتا تھا بلکہ ایک ایکسٹرا کے طور پر وہ آتا تھا، صرف اپنی مشہوری کے لیے. آپ کہیں اس کو پیڈ ایکٹر بھی کہتے ہو، تو اس کو بولتے تھے سپر نمبرز. میوزیشین کا ہم ذکر کر چکے ہیں آلریڈی، تو اس کا بھی نمایاں رول ہوتا تھا. تو یہ کچھ اسٹیج ڈرامہ میں نے ضروری سمجھا کہ آپ کو ان کا بھی پتہ ہو. آپ سب سے گزارش ہے کہ لائک تو بنتا ہے اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرے. اگر سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب لازمی کرے. بہت شکریہ، تھینک یو.